غلام عباس صاحب بھی موجود ہیں, उनसे भी गुफ्तगू करते हैं. आप क्या कहेंगे यहाँ की फैसलाबाद की आवाम की खास तौर पे बात की जाए, काफी नाला नजर आती है पीटीआई की गवर्नमेंट से. उनका कहना था कि जिस तरह से हमने वोट की ताकत से इन्हें विराजमान किया इनके तख्तों के ऊपर, जिस तरह से नून लीग के लोगों को क्लीन स्वीप किया, इसके बावजूद वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि बहुत कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम होंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट उसके लिए करेगी, लेकिन यहाँ पे सूरत हाल इससे मुनफरिद नजर आती है. जी आपने मौका दिया. हालात ही दूसरे जो थे हमारे पहले गवर्नमेंट थी, उन्होंने ऐसे हालात बनाए हुए हैं कि हम पूरा जोर लगा रहे हैं कि लोगों को रिलीफ दें. इमरान खान साहब दिन रात मेहनत कर रहे हैं, काम कर रहे हैं जितना हम हो सकते. हमारे MP MNA उस्मान बुज़दार साहब, वज़ीर आला, हम सब मेहनत कर रहे हैं इस चीज़ पे कि लोगों को रिलीफ दें, लेकिन मसाइल ही इतने ज़्यादा थे जिनकी वजह से मसले आ रहे हैं. लेकिन इंशाल्लाह इम्प्रूवमेंट आ रही है, हो जाएंगे मसले हल. अच्छा, अक्सर यही बात बहुत सारे पॉलिटिशियंस की तरफ से भी की जाती है, तो क्या मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या गवर्नमेंट को वजूद में आने से पहले जब वो अपोजिशन में मौजूद थी तब नहीं पता था कि इतने मसाइल हैं, हम गवर्नमेंट में आएंगे तो इन मसाइल और इन चैलेंजेस का हमें सामना करना पड़ेगा? इस चीज़ का इदारक था, लेकिन आप पिछले दिनों एक वीडियो चल रही थी साग डार साहब की, वो बता रहे कि वो मसाइल ही इतने पैदा कर गए. इस तरह चीज़ों को वो डिज़ाइन कर रहे थे कि अगर इमरान खान साहब आ जाएं तो ये डिलीवर ना कर सके. उसके बावजूद गवर्नमेंट ने, आप देखें, सर्कुलर डेट ख़त्म हो गया, बहुत सारी चीज़ें बेहतर हो रही हैं. जैसे ये बेहतर मजीद होंगी तो आवाम को रिलीफ देंगे इंशाल्लाह. 100 दिन का पहले प्लान दिया गया और कहा गया था कि 100 दिन के अंदर हम पाकिस्तान की तकदीर को चेंज करके रख देंगे. यूं महसूस होता था जैसे इनके वजीर आजम बनते ही पाकिस्तान यूरोप या पेरिस बन जाएगा, लेकिन अभी 3 साल तकरीबन पूरे होने को हैं, 2.5 साल से ऊपर टाइम हो चुका है, इसके बावजूद कोई खातिर ख्वाह चीज तरक्की नजर नहीं आ रही. इमरान खान साहब ने हमेशा ये कहा था कि 100 दिन में हम अपनी डायरेक्शन सेट करेंगे, तो 100 दिन में हमने अपनी डायरेक्शन बनाई. आप देखें, अब आप जैसे कल परसों ये पिछले दिनों हमने जितने ये इमरान खान साहब ने हाथ डाला हुआ है इन लोगों को, जो करप्ट माफिया था, जैसे लैंड माफिया था, तो एक माफिया हर जगह पे बैठा है, उसको कंट्रोल करने के लिए टाइम चाहिए था. हमारी डायरेक्शन सेट है, अब पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा है, एक्सपोर्ट देखें बढ़ गई है, बहुत सारी चीजें बेहतर हो रही हैं. इंशाल्लाह बाकी चीजें भी बेहतर. मैं आतिफ यकूब से भी यही सवाल कर रहा था और आपसे भी यही करूंगा कि वो कौन सी तरक्की है जिसका फायदा एक गरीब आवाम को नहीं पहुंचता. एक गरीब शख्स जो कि 700 रुपया दिहाड़ी पे काम करता है, वो किस तरह से 700 के अंदर अपने 2 बच्चों का, बीवी का पेट पालेगा, किस तरह से मकान का किराया देगा, किस तरह से गैस का बिल देगा, किस तरह से बिजली का बिल देगा. बिजली भी अब दिन ब दिन महंगी होती चली जा रही है पर यूनिट. उसके ऊपर आप क्या कहेंगे, वो अपना गुजर बसर कैसे करे? ये आप ठीक बात कर रहे हैं. यहाँ पे हमारे महंगाई में कुछ मसाइल हैं जिनकी तरफ तवज्जो दिलाई जा रही है. इमरान खान साहब को भी इस चीज़ का इल्म है, तो इंशाल्लाह थोड़े दिनों में या कुछ चंद महीनों में ये बेहतर हो जाएगा. इस पे काम हो रहा है. अच्छा, आप सियासी सूरत हाल के हवाले से क्या कहेंगे? हमारे शहर के जो MP MNA, जब पहले तो ये भी कहा जाता था कि शहर के अंदर मिनिस्ट्री नहीं है, मिनिस्ट्री भी आ गई है, लेकिन इसके बावजूद काम होता हुआ नजर नहीं आ रहा. ये जैसा कि आतिफ भाई पहले आपको बता रहे हैं कि पैकेज दिया गया फैसलाबाद को, अब इम्प्लीमेंट हो रहा है. जैसे आपने रोड्स की बात की है, ये जहाँ जहाँ ये छोटे छोटे गड्ढे भी हैं रोडों पे, आपने देखे, वो भी हम फिल कर रहे हैं. और मिनिस्ट्री आई है, बहुत अच्छी बात है. कास्तरू साहब तो बड़े वर्कर है, और इंशाल्लाह ये तो अभी मेरा ख्याल 1 महीना भी नहीं हुआ. ये जैसे जैसे टाइम गुजरेगा तो आप बेहतरी देखेंगे फैसला. अच्छा, हमारे शहर में कहा जाता है कि आर्टिस्ट जो है वो बहुत ज्यादा हैं, चाहे शायर अदीब हों, एक्टर्स हों, स्टेज आर्टिस्ट हों, थिएटर आर्टिस्ट हों, लेकिन उनको उस तरह से गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट नहीं किया जाता जैसे किया जाना चाहिए था. गुज़श्ता सालों की बात करें तो, या गुज़श्ता महीनों की बात करें, कोविड के डेज की हम बात कर लेते हैं, उनको सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपये महीना कोरोना की मद में दिया गया था. अब वो किस तरह से उन 5,000 में काम चलाते? थिएटर बंद था, सिनेमा बंद था, और इसके साथ साथ तमाम तर काम जो है वो बंद थे. इसके बावजूद उनका कहना था कि एहसास प्रोग्राम में भी उनको अकोमोडेट नहीं किया गया. आप क्या कहेंगे, थिएटर्स के जो आर्टिस्ट हैं, हमारे फनकार हैं, उनके लिए भी तो गवर्नमेंट को कोई ना कोई काम करना चाहिए, वो हमारा असासा है. बिल्कुल करना चाहिए. मेरे पास ना एक बंदा काम करता है, वो ड्रामों में भी काम, यानी जो मेरा बिजनेस है वहाँ पे वो सुबह को काम करता है, तो वो मुझे कार्ड दिखा रहा था
کہ یہ دیکھیں جی آپ کی گورنمنٹ نے ہمیں کارڈ بنوا کے دیے. آرٹسٹوں کو ہم فری سہولتیں دے رہے ہیں ہیلتھ کی. اگر عمران خان صاحب نے ہیلتھ کارڈ ان کو بنا کے ہم نے دیے, ان کو اسپیشل ہے آرٹسٹوں کے لیے. اور باقی آپ کہہ رہے ہیں 5,000 ملا ہے, 12,000 بھی لوگوں کو دیا گیا. اور پیورلی جو لوگ ڈیزرو کرتے تھے 12,000 دو دفعہ دوسری دفعہ مل رہا ہے. تو جو ڈیزرو کرتے ہیں ہم کو احساس ہے کہ ان لوگوں کو بھی, میں نے کہا نا آپ کو, ان کو ہیلتھ کارڈ دیے اور 5,000 بھی دیا گیا. انشاءاللہ اب نیکسٹ بھی ان کو ریلیف دیں گے. لیکن جس طرح سے ریلیف ملنا چاہیے ان کو اس طرح سے نہیں مل پا رہا. اس سے ہٹ کے اگر کاروباری طبقے کی بات کر لی جاتی ہے, بڑا تاجر تو بہت اچھا سمجھ رہا ہے کیونکہ ایکسپورٹس میں دن بدن بڑھوتری آ رہی ہے, بہت سارے ٹیکسوں میں ریلیف بھی گورنمنٹ کی طرف سے ان کو دیا گیا, بہت اچھی بات ہے. لیکن چھوٹا تاجر ابھی بھی رو رہا ہے جس کا کہنا ہے کہ بجلی کی بڑھنے کی وجہ سے اس کی پیداواری لاگت جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے, اور اس کی وجہ سے جب مارکیٹ کے اندر اس کا پروڈکٹ جاتا ہے, وہاں پہ انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر جاتا ہے, تو وہاں پہ بہت سارے اور کنٹریز کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو سیم چیز سیل کرنے کے لیے مارکیٹ کے اندر موجود ہوتے ہیں. ان کی چیز سستی ہونے کی وجہ سے انٹرنیشنل بائر جو ہوتا ہے وہ ان کی طرف رجحان کرتا ہے, ان کی طرف جھکتا ہے. اب بجلی مہنگی ہونے کی وجہ سے بہت سارے مسائل کا ان کو سامنا رہتا ہے, چھوٹے تاجروں کو یہاں پہ میں بات کر رہا ہوں. تو آپ کیا کہیں گے, ان کے لیے بھی تو کوئی انیشیٹو لینا چاہیے؟ بالکل لینا چاہیے. یہ سٹیپ بائی سٹیپ ہوں گی چیزیں. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپورٹ بڑی ہے, یہاں پہ ٹیکسٹائل کا پہیہ چل گیا ہے, جو لومز سیل ہو رہی تھی کلو کے حساب سے. اب وہ لوگ, میں روزانہ آپ بھی اگر رات کو شام کو دیکھیں تو لومیں دڑا دڑ لوگ لگا رہے ہیں, لے کے جا رہے ہوتے ہیں, کیری ہو رہی ہوتی. تو ون بائی ون ہم اس طرف بھی آئیں گے. جیسے ہم نے بجلی میں ریلیف دیا ہے تو ان کو بھی, چھوٹے تاجروں کو بھی انشاءاللہ ریلیف ملے. گیس کی بہت لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے کیا مسائل کا سامنا کرنا پڑا ہے. پروسیسنگ یونٹس جو ہے وہ خاص طور پہ گیس پہ کیونکہ چلتے ہیں, وہ بند ہونے کی وجہ سے جب کپڑا ہی پروسیس نہیں ہو رہا تو لوم پہ بننے والا تمام تر کپڑا جو ہے وہ ضائع ہونے کے قریب پہنچتا چلا جا رہا ہے. اس کا ریٹ ڈی ویلیو ہو رہا ہے وہ کپڑا, اور کتنا بڑا چین سائیکل ہے جو کہ رک جاتا ہے. اب چین سائیکل کس طرح سے رکتا ہے کہ پروسیسنگ یونٹ بند ہونے کی وجہ سے کپڑا پرنٹ نہیں ہوتا, مارکیٹ میں نہیں آتا, بائر آ بھی رہا ہے اگر خریدنے کے لیے ریٹیل یا ہول سیل کی دکان پہ, ان کے پاس مال ہی نہیں موجود. تو لاکھوں افراد ہیں جو کہ اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اس کے اوپر گفتگو کریں گے, لیکن ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, بریک کا وقت ہو گیا ہے. تو ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, بریک کے بعد خوش آمدید. ہمارے ساتھ میاں غلام عباس موجود ہیں, ان سے مزید گفتگو کریں گے. غلام عباس, کیا کہیں گے آپ اینٹی کویکری ٹیم کے چیئرمین بھی ہیں, اور ہمارے ہاں بہت سارے ایسے عطائی ڈاکٹر ہوتے ہیں جن کی وجہ سے بہت سارے لوگوں کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے, لوگوں سے پیسے غلط ادویات دے کے, غلط چیک اپ ان کا کر کے جو بٹورنے کی کوشش کرتے ہیں. اب تک کتنی کاروائیاں ہو چکی ہیں, کتنے ایسے ڈاکٹرز کو فیصلات کے اندر پکڑا گیا؟ جی بہت شکریہ آپ نے. اس میں نا ابھی کمیٹی بنی ہے, یہ میں اس کا چیئرمین بنا ہوں, 1 ماہ ہوا ہے. تو انشاءاللہ ہم نے سی او ہیلتھ سے ہماری میٹنگ ہونی ہے, 1 آدھے دن میں ہو جائے گی. تو ان کو ہم یہ بتائیں گے, ہم نے اپنی ورکنگ کر لی ہے کہ یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں. مثلاً ہم چاہ رہے ہیں کہ ان کو ایک پروسیس کے تحت اگر ہم عطائی ڈاکٹروں کو بالکل ختم کر دیں جو گلی محلے میں بیٹھے ہیں, جو میرا ذاتی خیال ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ان کو کوئی کورس ایسے کروائے جائیں تاکہ یہ بہتر طریقے سے لوگوں کو, اب ان کو ٹوٹل ختم بھی نہیں کر سکتے, پھر جو لوگ گلی محلے میں بیٹھے ہیں وہ لوگوں کو جلدی صحت کی سہولت مل جاتی ہے. وہ لوگوں نے پھر کہنا ہے کہ ہم یہ ان کو بالکل تو ختم نہیں کر سکتے لیکن ان کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اس کے حوالے سے میں سی او ہیلتھ صاحب سے میٹنگ ہونی ہے, ان کو ضرور بتاؤں گا یا ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ کوئی لاہے عمل ایسا بنایا جائے کہ ان کو ایسے کورسز کروائے جائیں کہ یہ لوگوں کو بہتر میڈیسن مہیا کر سکیں. یہ نہیں کہ یہ بالکل ہی ہم ان کو ختم کریں یا ان پہ ایسے آپریشن کریں جن سے اور مسائل بڑھیں. بالکل, اور گلی محلوں کے اندر جو ڈسپینسریاں موجود ہیں, زیادہ تر لوگوں کا رجحان اس طرف اس لیے ہوتا ہے 20 روپے یا 30 روپے میں وہ میڈیسن لے کے چیک اپ کروا کے اپنے گھر کو آ جاتے ہیں, اور اگر ہاسپٹلس کا رخ کریں اس سے کئی زیادہ ان کا کرایہ لگ جاتا ہے. تو اگر صحت کے بنیادی مرکز جو ہیں یہی لوگوں کی دہلیزوں کے اوپر موجود ہوں, ان کو فراہم کیے جائیں, جہاں پہ ایم بی بی ایس ڈاکٹرز موجود ہوں ان کے چیک اپ کے لیے, تو میرا خیال ہے بہت سارے مسائل کم ہو. بالکل تو گورنمنٹ کو اس چیز کے اوپر
इनिशिएटिव कोई लेना चाहिए। बिल्कुल हम बात करेंगे जी इस पे, इंशाल्लाह जहाँ पे हो सका तो हम इस चीज़ को उठाएंगे कि देखें MBBS हमारे पास इतने होंगे भी नहीं कि हम हर मोहल्ले में एक MBBS बैठा हो। इस पे हमें चाहिए कि इस चीज़ पे गवर्नमेंट को अगर हमें मौका मिला वज़ीर आला साहब से या वज़ीर आज़म साहब से तो हम तक बात पहुँचाएंगे कि इस तरह होना चाहिए। चलें जी, आतिफ यकूब भी हमारे साथ मौजूद